अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। बनी इसराइल में एक शख्स बहुत मालदार और तवंगर था जिसका नाम आमील बताया जाता है। उसकी कोई नरीना औलाद ना थी, सिर्फ एक लड़की थी और एक भतीजा था। भतीजे ने जब देखा कि बूढ़ा तो मरता ही नहीं, तो उसने विरासत के लालच में सोचा कि मैं ही इसे क्यों ना मार डालूं और इसकी लड़की से निकाह भी कर लूं और कत्ल की तोहमत दूसरों पर रख कर देत भी वसूल कर लूं और मकतूल के माल का मालिक भी बन जाऊं। इस शैतानी ख्याल में वो पुख्ता हो गया और एक दिन मौका पाकर अपने चचा को कत्ल कर डाला। बनी इसराइल के अच्छे लोग इन दो कौमों के झगड़ों बखेड़ों से तंग आकर यकसू होकर उनसे अलग एक और शहर में रहने लगे और शाम को अपने किले का फाटक बंद कर दिया करते। इस भतीजे ने अपने चचा की लाश को ले जाकर उस किला के फाटक के सामने डाल दिया और यहाँ आकर अपने चचा को ढूंढने लगा। फिर दुहाई मचा दी कि मेरे चचा को किसी ने मार डाला। आखिरकार उन किला वालों पर तोहमत लगाकर उनसे देत का रुपया तलब करने लगा। उन्होंने इस कत्ल से और इसके इल्म से बिल्कुल इनकार किया, लेकिन ये अड़ गया, यहाँ तक कि अपने साथियों को लेकर उनसे लड़ाई करने पर तुल गया। ये लोग आजिज आकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और वाक़या अर्ज़ किया कि या नबी अल्लाह, ये शख्स ख्वामखा हम पर एक कत्ल की तोहमत लगा रहा है, हालांकि हम बरीउ ज़िम्मा हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की। वहाँ से वही नाजिल हुई कि इनसे कहो एक गाय ज़िबा करें। उन्होंने कहा, ए अल्लाह के नबी, कहाँ कातिल की तहकीक और कहाँ आप गाय ज़िबा करने का हुक्म दे रही हैं? क्या आप हमसे मजाक करते हैं? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नाउज़ुबिल्लाह, अल्लाह के अहकामात में मजाक जाहिलों का काम है। अल्लाह अज़्ज़ व जल का हुक्म यही है। अब अगर ये लोग जाकर किसी गाय को ज़िबा कर देते तो काफ़ी था, लेकिन उन्होंने सवालात का दरवाज़ा खोल दिया और कहा वो गाय कैसी होनी चाहिए। इस पर हुक्म हुआ कि वो ना बहुत बूढ़ी हो ना ही कम उम्र हो, जवान उम्र की हो। उन्होंने कहा, हज़रत ऐसी गाय तो बहुत हैं, ये बयान फरमाइए कि उसका रंग क्या है। वही उतरी कि उसका रंग बिल्कुल साफ जर्दी माइल है, बाहर देखने वालों की आंखों में उतरती जाती है। फिर कहने लगे, हज़रत ऐसी गायें भी बहुत सी हैं, कोई और मुमताज़ वस्फ बयान फरमाइए। वही नाजिल हुई कि वो कभी हल में नहीं जोती गई, खेतों को पानी नहीं पिलाया, हर ऐब से पाक है, यक रंगी है, कोई दाग दब्बा नहीं। जूं जूं वो सवालात बढ़ाते गए, हुक्म में सख्ती होती गई। अब ऐसी गायें ढूंढने को निकले तो सिर्फ एक लड़के के पास मिली। ये बच्चा अपने माँ बाप का निहायत फर्मा बरदार था। एक मर्तबा जबकि उसका बाप सोया हुआ था और नकदी वाली पेटी की कुंजी उसके सरहाने थी, एक सौदागर एक कीमती हीरा बेचता हुआ आया और कहने लगा कि मैं इसे बेचना चाहता हूँ। लड़के ने कहा, मैं खरीदूंगा, कीमत 70,000 तय हुई। लड़के ने कहा, ज़रा ठहर जाओ, जब मेरे वालिद जागेंगे तो मैं उनसे कुंजी लेकर आपको कीमत अदा कर दूंगा। उसने कहा, अभी दे दो तो 10,000 कम कर देता हूँ। उसने कहा, नहीं हज़रत, मैं अपने वालिद को नहीं जगाऊंगा। तुम अगर ठहर जाओ तो मैं बजाय 70,000 के 80,000 दूंगा। यूं ही इधर से कमी और उधर से ज्यादती होनी शुरू होती है, यहाँ तक कि ताजिर 30,000 कीमत लगा देता है कि अगर तुम अब जगा कर मुझे रुपया दे दो तो मैं 30,000 में देता हूँ। लड़का कहता है, अगर तुम ठहर जाओ या ठहर कर आओ, मेरे वालिद जाग जाएं तो मैं तुम्हें 1,00,000 दूंगा। आखिर वो नाराज़ होकर अपना हीरा वापस लेकर चला गया। बाप की इस बुजुर्गी के एहसास और उनके आराम पहुंचाने की कोशिश करने और उनका अदब व एहतराम करने से परवरदिगार उस लड़के से खुश हो जाता है और उसे ये गाय अता फरमाता है। जबकि तफसीर खाजन में मज़ीद लिखा है, उस लड़के का बाप बनी इसराइल का एक बहुत ही नेक और साले बुजुर्ग थे और उनका एक ही बच्चा था जो नाबालिग था और उनके पास फ़कत एक गाय की बच्चियाँ थी। उन बुजुर्ग ने अपनी वफ़ात के करीब उस बच्चिया को जंगल में ले जाकर एक झाड़ी के पास ये कहकर छोड़ दिया कि या अल्लाह अज़्ज़ व जल, मैं इस बच्चिया को उस वक्त तक तेरी अमानत में देता हूँ कि मेरा बच्चा बालिग हो जाए। उसके बाद उन बुजुर्ग की वफ़ात हो गई और बच्चिया चंद दिनों में बड़ी होकर दरमियानी उम्र की हो गई और बच्चा जवान होकर अपनी माँ का बहुत ही फर्माबरदार और इंतहाई नेकोकार हुआ। उसने अपनी रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्से में सोता था और एक हिस्से में इबादत करता था और एक हिस्सा में अपनी माँ की खिदमत करता था और रोज़ाना सुबह को जंगल से लकड़ियाँ काट कर लाता और उनको फ़रोख्त करके 1/3 रकम सदका कर देता और 1/3 अपनी ज़ात पर खर्च करता और 1/3 रकम अपनी वालदा को दे देता। एक दिन उसकी वालदा ने कहा, ए नूरे नज़र, तेरे बाप ने तेरे लिए फ़लाँ जंगल में खुदा के नाम एक बछड़ी छोड़ी थी। अब वो जवान हो गई होगी, अल्लाह ताला से दुआ करो कि वो तुझे अता फरमाए और तू उसे जंगल से ले आ। लड़का जंगल में गया और उसने गाय को जंगल में देखा और वालदा की बताई हुई अलामतें उसमें पाईं और उसको अल्लाह ताला की कसम देकर बुलाया तो वो हाजिर हो गई। वो जवान उस गाय को वालदा की खिदमत में लाया।
والدہ نے بازار میں لے جا کر 3 دینار پر فروخت کرنے کا حکم دیا اور یہ شرط کی کہ سودا ہونے پر پھر اس کی اجازت حاصل کی جائے۔ اس زمانہ میں گائے کی قیمت ان اطراف میں 3 دینار ہی تھی۔ نوجوان جب اس گائے کو بازار میں لایا تو ایک فرشتہ خریدار کی صورت میں آیا۔ اس نے گائے کی قیمت 6 دینار لگا دی، مگر یہ شرط رکھی کہ نوجوان اپنی والدہ سے اجازت نہیں لے گا۔ نوجوان نے یہ منظور نہ کیا اور والدہ سے تمام قصہ کہا۔ اس کی والدہ نے 6 دینار قیمت منظور کرنے کی تو اجازت دی، مگر بیچنے میں پھر دوبارہ اپنی مرضی دریافت کرنے کی شرط لگا دی۔ نوجوان پھر بازار میں آیا۔ اس مرتبہ فرشتہ نے 12 دینار قیمت لگائی اور کہا کہ والدہ کی اجازت پر موقوف نہ رکھو۔ نوجوان نے نہ مانا اور والدہ کو اطلاع دی۔ وہ صاحب فراست عورت سمجھ گئی کہ یہ خریدار نہیں کوئی فرشتہ ہے جو آزمائش کے لیے آتا ہے۔ بیٹے سے کہا کہ اب کی مرتبہ اس خریدار سے یہ کہنا کہ اب ہمیں اس گائے کے فروخت کرنے کا حکم دیتے ہیں یا نہیں۔ لڑکے نے یہی کہا تو فرشتے نے جواب دیا کہ ابھی اس کو روکے رہو۔ جب بنی اسرائیل خریدنے آئیں تو اس کی قیمت یہ مقرر کرنا کہ اس کی کھال میں سونا بھر دیا جائے۔ نوجوان گائے کو گھر لایا اور جب بنی اسرائیل جستجو کرتے ہوئے اس کے مکان پر پہنچے تو یہی قیمت طے کی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ضمانت پر وہ گائے بنی اسرائیل کے سپرد کر دی۔ جب بنی اسرائیل اس قسم کی گائیں ڈھونڈنے نکلتے ہیں تو سوائے اس لڑکے کے اور کسی کے پاس نہیں پاتے۔ اس سے کہتے ہیں کہ اس ایک گائے کے بدلے 2 گائیں لے لو، یہ انکار کرتا ہے، پھر کہتے ہیں 3 لے لو، 4 لے لو، لیکن یہ راضی نہیں ہوتا۔ وہ 10 تک کہتے ہیں مگر پھر بھی نہیں مانتا، یا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایت کرتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فرماتے ہیں جو یہ مانگے دو اور اسے راضی کر کے گائیں خریدو۔ آخر گائیں کے وزن کے برابر سونا دیا گیا، تب اس نے اپنی گائیں بیچی۔ یہ برکت اللہ نے ماں باپ کی خدمت کی وجہ سے اسے عطا فرمائی۔ جبکہ یہ بہت محتاج تھا، اس کے والد کا انتقال ہو گیا تھا اور اس کی بیوہ ماں غربت اور تنگی کے دن بسر کر رہی تھی۔ الغرض اب یہ گائیں خرید لی گئی اور اسے ذبح کیا گیا اور اس کے جسم کا ایک ٹکڑا لے کر مقتول کے جسم سے لگایا گیا تو اللہ تعالیٰ کی قدرت سے وہ مردہ جی اٹھا۔ اس سے پوچھا گیا کہ تمہیں کس نے قتل کیا؟ اس نے کہا میرے بھتیجے نے، اس لیے کہ وہ میرے مال پر قابض ہونا چاہتا تھا اور میری لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا تھا۔ بس اتنا کہہ کر وہ پھر مر گیا اور قاتل کا پتہ چل گیا، اور بنی اسرائیل میں جو جنگ و جدال ہونے والی تھی وہ رک گئی اور یہ فتنہ دب گیا۔ اس بھتیجے کو لوگوں نے پکڑ لیا، اس کی عیاری اور مکاری کھل گئی اور اسے اس کے بدلے میں قتل کر ڈالا گیا۔ یہ قصہ مختلف الفاظ سے مروی ہے۔ قرآن حکیم فرقان حمید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا بے شک اللہ تم کو حکم دیتا ہے کہ ایک گائے ذبح کرو، تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں؟ موسیٰ نے فرمایا میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ انہوں نے کہا کہ آپ اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں بتا دیں کہ وہ گائے کیسی ہے۔ فرمایا اللہ فرماتا ہے کہ وہ ایک ایسی گائے ہیں جو نہ تو بوڑھی ہے اور نہ بالکل کم عمر، بلکہ ان دونوں کے درمیان ہے، تو وہ کرو جس کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا آپ اپنے رب سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں بتا دیں اس گائے کا رنگ کیسا ہے۔ فرمایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ وہ پیلے رنگ کی گائے ہیں جس کا رنگ بہت گہرا ہے، وہ گائے دیکھنے والوں کو خوشی دیتی ہے۔ انہوں نے کہا آپ اپنے رب سے دعا کیجئے کہ ہمارے لیے واضح طور پر بیان کر دیں کہ وہ گائے کیسی ہے، کہ بے شک گائے ہم پر مشتبہ ہو گئی ہے، اور اگر اللہ چاہے گا تو یقیناً ہم راہ پائیں گے۔